अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम गपशप आज आपको जो चीज़ मैं सुनानी चाहता हूँ वो अभी ऑनलाइन एक आदमी है, उसको लेंगे। ये हाफिज साहब है, कुरान मजीद पढ़ाते हैं पाकिस्तान में। देखते ये कहते क्या है। इनको नहीं पता कि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, कोई जुर्म नहीं है, इसलिए कि इन्होंने कोई ऐसी बात नहीं करनी, मेरा ख्याल है। तो सुनते हैं इनकी बातचीत। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है सर। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान से, मैं तो यूरोप में हूँ इस वक्त, तो बेशुमार लोग जी हमें ये मैसेज लिखते हैं कि ऑनलाइन कुरान मजीद पढ़ें। आपका भी मैसेज जी अभी जी मुझे आया है। तो ये ऑनलाइन जी कुरान जी। मजीद आप लोग यूरोपियन लोगों के लिए सिर्फ ये बंदोबस्त है, ये पाकिस्तान के लोगों के लिए भी है? नहीं सर, यहाँ भी कुछ बच्चे पढ़ते हैं। मुझे तो नहीं पता था कि आप यूरोप में। मैं तो यहाँ पे मतलब अपना कोई फ्रेंड समझ के ना अच्छा आपको मैंने वो पैगाम दिया, ये समझ के नहीं कि आप बाहर के। मुझे नहीं पता कि आप यूरोप में हैं। अच्छा, ठीक है। तो आप थोड़ा सा बताएंगे कहाँ पे आपका ये सिलसिला, कहाँ घर से चलाते हैं आप लोग? जी जी, मैं कराची में हूँ सर। अच्छा, तो कितने लोग आते हैं तकरीबन ऑनलाइन आपके पास कुरान मजीद पढ़ने के लिए? मेरे पास तो वैसे क्लास होती, मैं तकरीबन 20-25 बच्चे सुबह पढ़ते हैं, 20-25 दोपहर में पढ़ते हैं ना। अच्छा। आज छुट्टी है। फिर मगरिब के बाद कुछ बच्चे पढ़ते हैं, कुछ ईशा में पढ़ते हैं हम्म। ऑनलाइन। अच्छा, तो जी ये जी थोड़ा सा बताइए कि ऑनलाइन कुरान मजीद आप जब किसी को पढ़ाते हैं तो इसका क्या जी खर्चा जी। आता है, कितने क्या इसके अखराजात आते हैं, थोड़ा सा बताएं हमें। नहीं नहीं सर, मैं तो आज तक किसी से, मेरे पास जो बच्चे पढ़ते हैं ना, मैंने किसी से कोई बात नहीं किया है कि उन्होंने बहुत इशारा किया। जिसने अपनी मर्जी से जो दे दिए, नहीं दिया ना, तो मैंने किसी से कोई मुतालबा नहीं किया, ना मैं किसी से मुतालबा करता हूँ कुछ। बस ये एक छोटी ख्वाहिश है कि मैंने पढ़ा है ना, चाहे मैं आगे किसी को बस ये सिलसिला मुंतकिल कर दूं, बस यही ख्वाहिश है मेरी। बाकी अगर अपनी मर्जी से, अपनी खुशी से कोई देना चाहे तो उसकी मर्जी, ना देना तो मैं किसी से ना कोई मुतालबा करता हूँ, ना कोई डिमांड करता हूँ, कुछ भी नहीं करता। मैं जो अपने हिसाब से बता रहा हूँ, मेरे तो ये है। कब से ये शौक कैसे पैदा हुआ आपको? सर मैं तो ये पढ़ाने की फील्ड में आया हूँ, मैं तकरीबन 4-5 साल से मैं पढ़ा रहा हूँ। लेकिन ऑनलाइन के जो है ना, उसमें ना ये जो लॉकडाउन लगा ना, हम्म। तब से जो है ना, मतलब ये हमने जो है ना ऑनलाइन का सिलसिला शुरू किया। उससे पहले मैं वैसे ही पढ़ा कर रहा हूँ। अच्छा। अच्छा, ये जी होता ये है कि क्योंकि मैं यहाँ पे यूरोप में होता हूँ तो रोजाना कोई ये चंद एक मैसेज आते हैं, खवातीन भी हैं, और वो तो ये कहती है कि जी हमें फीस चाहिए कुरान मजीद पढ़ाने की, हमारा सिलसिला नहीं चल रहा। तो इस तरह के लोगों के बेशुमार मैसेज आते हैं। आप पहले बंदे हैं जिन्होंने कहा कि जो कुछ कोई भेज दे ठीक है, ना कोई भेजे तो कोई बात नहीं है। तो आप ये नहीं बताइए। जी जी जी। सर, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं क्लास जो पढ़ाता हूँ ना, उसकी मुझे मतलब यहाँ मूलियों की तनख्वाह आपको पता है, 10-12 हजार तनख्वाह होती है। उस पर शुक्र है अल्लाह का, बस गुजारा चल रहा है। बाकी जो ऑनलाइन पढ़ते हैं ना, मैंने किसी से 1 रुपये तक नहीं मांगा। अगर किसी ने अपनी मर्जी से, अपनी खुशी से दिया तो दिया, नहीं दिया ना तो मैंने ये मुतालबा नहीं किया कि भाई आप मुझे दे दे, ये कर दे, वो कर दे। बस मेरी ये दिल में ये ख्वाहिश है कि यार जो मतलब ये आम हो जाए, तालीम कुरान का आम हो जाए, जो मैंने पढ़ा है ना, मैं आगे किसी को मुंतकिल कर दूं, और मेरे लिए, मेरे बड़ों के लिए सदका जारिया बन जाए। तो बस ये तो यही बड़ी बड़ी वो अच्छी है। बात है, माशाल्लाह, बड़ी अच्छी आप कोशिश कर रहे। थोड़ा सा बात करें पाकिस्तान की, क्योंकि मुझे तो कोई 35-36 साल हो गए यहाँ पे यूरोप में ही ना, कि जी ये जी जी एक तरफ हमारे उलमा कुरान मजीद की तालीम के लिए रात दिन मेहनत कर रहे हैं, दूसरी तरफ जी जी। अगर देखते हैं तो कुरान मजीद में जो लिखा हुआ है उसके मुताबिक जिंदगी तो कोई नजर नहीं आ रही पाकिस्तान में। क्या वजह है? सर ये तो है, हाँ बिल्कुल, हमारी जो है ना, मतलब अमली तौर पर ना हम कमजोर है इस मामले में। बाकी मैं इस चीज को एक्सेप्ट करता हूँ, तस्लीम करता हूँ। इस पे जितनी मेहनत होनी चाहिए ना, वो हो नहीं रही। अखलाकी तौर पर ना, मतलब किसी की अगर तरबियत, एक दूसरी तालीम देना होती है ना, एक अखलाकी तरबियत होती है, वो चीज नहीं है हमारे यहाँ। उस पर मतलब तवज्जो की जरूरत है। मैं इस चीज को मानता हूँ, तस्लीम करता हूँ बिल्कुल। नहीं, मगर एक चीज बताइए कि आप कराची में हैं सर, ठीक है, मैं यूरोप जी में हूँ, जी जी मैं इस वक्त जर्मनी जी में जी हूँ, ठीक है। जी जी मैं इधर बाजार जाऊंगा तो ये लोग तो कुरान नहीं जानते ना, जर्मनी वाले जो गोरे हैं। जी जी तो मुझे यहाँ कोई जी फिक्र नहीं होती कि कोई मुझे मिलावट वाली चीज दे देगा। पाकिस्तान में मैं जाऊंगा तो मुझे ये फिक्र होती कि यार ये मैं खा लूंगा, बीमार हो जाऊंगा। मगर यहाँ पे इतना बड़ा मसला नहीं है, क्योंकि दूध भी खालिस है, और जो भी चीज ये फरोख्त करते हैं उसके ऊपर लिखा होता है कि इसमें ये चीजें शामिल हैं, आपकी मर्जी है आपने जी खरीदनी या नहीं खरीदनी। तो हमारे ये जी क्यों जी चीजें जिसपे इस्लाम ने जोर दिया है? रिश्वत है, यहाँ मुझे 36 साल हो गए, कभी मैंने रिश्वत नहीं दी। बिजली है, कभी 36 साल में बिजली नहीं गई, पानी नहीं गया, गैस नहीं गई।
تو آپ یہ بتائیے کہ جس طرح ماشاءاللہ آپ بھی کوشش کر رہے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ اس کے باوجود اسلام نظر نہیں آ رہا؟ کیوں نہیں لوگ ملاوٹ سے رکتے؟ کیوں نہیں رشوت سے رکتے؟ کہاں پہ کمزوری ہے آپ کے خیال میں؟ سر میں سمجھتا ہوں نا کہ جو جیسے آپ نے بتایا نا، یہ علماء کرام جس طرح جو ہے نا مطلب ان کو محنت کرنی چاہیے نا، جس چیز کی اخلاقی تربیت کی میں نے آپ سے بات کی نا، ہوں وہ چیز نہیں ہے، بس اس کی کمی ہے۔ اس جو ہے نا مطلب جو پڑھے لکھے ہیں جو ان پڑھ سب اس میں تقریباً برابر ہی سمجھ لیں۔ جو دیندار کہلاتے ہیں نا وہ بھی شاید میں خاص ہے، وہ جو غیر دیندار ہے ان سے ایک قدم آگے ہیں اس معاملے میں۔ نہیں، تو مطلب اس لیے لیکن پڑھے لکھے کی آپ نے بات کی، میں نے دیکھا آپ کراچی میں ہیں، سندھ میں پڑھے لکھے، یہ سوشل میڈیا پہ ایسی بھی تصویریں ویڈیو چلتی ہے کہ وہ نقل کروا رہے ہیں اور پولیس والے اوپر کھڑے ہیں۔ اچھا، یہ تعلیم جب آپ کی خالص نہیں ہوگی، وہاں بھی پرابلم بنے گی آگے جا کے آپ کے خیال میں؟ بالکل بنے گی سر، بالکل بنے گی۔ یہی لوگ آگے چل کے پھر جو ہے نا مطلب انہیں یہ نقل کرا کے مطلب یہ ہمارے آگے جو ہے نا بڑے عہدوں پہ بیٹھیں گے اور ہمارے اوپر حکومت اس طرح جو ہے نا مطلب لوگ کریں گے، مطلب عہدے ان کے ہاتھ میں آئیں گے۔ جب اوپر کے لوگ خراب ہوں گے تو نیچے پھر جو ہے نا لازمی بات ہے سسٹم سارا ہی خراب ہوگا نا پھر۔ اچھا، تو یہ سسٹم ہمارا تو خراب ہی ہے، آپ کے علم میں ہی ہے جو حالات پاکستان کے بنے ہوئے ہیں، کہ ابھی بھی جو نئی رپورٹ آئی ہے انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کے، وہاں بھی حالات کوئی اچھے نظر نہیں آ رہے۔ اور یہ کیا وجہ، پھر کون اس کا ذمہ دار آپ سمجھتے ہیں؟ سر میں تو بس کیا کہہ سکتا ہوں آپ کو نہیں، آپ وہاں رہتے ہیں، آپ قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں اور لوگوں کو قرآن کا علم نہیں ہے، تو پھر آپ کو تو علم ہونا چاہیے کہ کون لوگ ذمہ دار اس کے۔ سر میں سمجھتا ہوں جن کو علم ہے نا وہ بھی تقریباً اس جو ہے نا مطلب برابر کے شریک ہے تقریباً نا، کیونکہ عمل کی کمزوری، عملی طور پر ہم اس معاملے میں کمزور ہے۔ ایک چیز کا پتہ ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ جھوٹ بولنا جو ہے نا مطلب گناہ ہے، بڑا گناہ ہے، اس کے باوجود بھی ہم بولتے ہیں۔ نماز چھوڑنا گناہ ہے، ہم پھر بھی جو ہے نا مطلب نہیں پڑھتے۔ کسی کو دھوکہ دینا، ہمیں سب تقریباً یہ موٹی موٹی بات تقریباً سب کو پتہ ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی کر رہے ہوتے ہیں نا۔ تو نہیں مطلب وہ نہیں، یہ بتائیے کہ جھوٹ بولنا گناہ ہے، یہ تو بڑی زبردست بات آپ نے بتائی۔ آپ کے خیال میں پاکستان میں کتنے فیصد لوگ جو ہیں وہ سچ بولتے ہوں گے؟ سر یہی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں، تقریباً سب برابر کے شریک ہے۔ جو جن کو پتہ ہے نا وہ بھی بولتے ہیں، جن کو نہیں پتہ خیر وہ تو ہے ہی ہے نا، لیکن جن کو پتہ ہے نا وہ بھی بولتے ہیں۔ ہوں تو ایک چیز کا نہیں پتا ہوتا بندہ کر لیتا تو یار وہ بھی تو بری بات ہے، لیکن اتنی بری نہیں ہوتی جتنا اگر آپ کو پتہ ہے اس کے باوجود بھی آپ کام کر رہے تھے تو بہت بری بات ہے نا۔ مطلب کس کو نہیں پتا کہ رشوت لینا گناہ ہے، کس کو نہیں پتا جھوٹ بولنا گناہ ہے، کس کو نہیں پتا کسی کو دھوکہ دینا مطلب کسی کو تکلیف پہنچانا، سب کو پتا ہے گناہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم لوگ لگے ہوئے اس چیز میں جو مطلب کر رہے ہیں، اس چیز کا احساس ہی نہیں ہے۔ تو یہ ہے کہ بس وہ اخلاقی کمزوری ہے علماء کرام کو اس طرح نہیں، علماء کی اگر بات کرتے ہیں، آپ بھی ایک علماء ہیں، مجھے تو پتہ نہیں نا، ابھی سوشل میڈیا پہ رابطہ ہوا آپ سے۔ جی جی میں حافظ ہوں۔ اچھا، حافظ ہے۔ اچھا یہ بتائیے آپ کی انکم کیا ہے یہاں پہ جو حافظ ہیں، ان کے روزگار کا کیا سلسلہ ہے؟ اگر قرآن مجید تو چلو ایک آپ نے جس طرح بتایا، کوئی اگر اپنے خوشی سے کچھ پے کر دے تو ٹھیک ہے، ورنہ نہیں تو کس طرح چلتا ہے سلسلہ؟ سر میں ایک مدرسے میں پڑھاتا ہوں، مسجد ہے اس کے اندر مدرسے میں پڑھاتے ہیں؟ جی مدرسے مسجد کے اندر ہی، بس وہ محلے کے بچے آتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ صبح 8 سے لے کر 11 تک، اور پھر 2 سے لے یہ آواز کٹ رہی ہے آپ کی، ذرا ٹھیک کر رہے ہیں موبائل؟ وہ دیتے ہیں۔ اچھا، اس سے آپ کا سلسلہ چلتا ہے؟ جی بس اللہ تعالیٰ چلاتے ہیں اس پہ۔ کتنی عمر ہے آپ کی؟ سر میری ہوگی تقریباً 28۔ اچھا، کافی ینگ ہے ابھی تو۔ شادی ہوگی؟ شادی ہوئی ابھی 2 سال ہوئے شادی کو۔ اچھا، ماشاء اللہ۔ اچھا، یہ میں صرف آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ہم لوگ جو یورپ میں رہتے ہیں لمبے عرصے سے، جب لوگ یہاں پہ ہمیں میسج لکھتے ہیں کہ آن لائن قرآن مجید پڑھیں، تو میں ان کو یہ کہتا کہ سب سے پہلے تو اپنے لوگوں کو وہاں پہ پاکستان میں یہ تعلیم دینی چاہیے ہمیں، کیونکہ ہر 2 نمبر کام میں ہمارا ملک آگے جا رہا ہے نا۔ تو اس میں علماء نے بھی اپنا کردار ادا نہیں کیا، سیاستدانوں نے بھی نہیں کیا، اور جو میرا ذاتی خیال ہے کہ ہر ایک نے صرف اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے کسی نے قوانین تبدیل کر دیے، کسی نے اسلامی تعلیمات کو تبدیل کر دیا، مگر پھر بھی یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہو سکا نا۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ نہیں صحیح کہہ رہے، بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں۔ تو یہ اس طرح توجہ دینی چاہیے۔ بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے۔ تو یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ مسائل ہیں ہمارے ملک کے، بہت زیادہ کمزوریاں ہیں۔
اب اگر کراچی کی آپ بات کر لیتے، آپ بھی کراچی میں رہتے، خواتین ہیں وہ میں نے یہاں سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا، جوان لڑکیاں ہیں وہ غلط راستے پہ چل رہی ہیں وہاں پہ بھی نا، ان کے جی پاس جی بالکل روزگار کے کوئی ذرائع نہیں ہے، پھر وہ غلط راستے پہ وہاں پہ سڑکوں پہ بھی کھڑی دیکھی جا رہی ہیں ابھی کراچی میں۔ جی جی تو یہ بالکل ایک ایسے طرف تو ہم ہی کہتے ہیں کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، دوسری طرف ہم اس طرف دیکھتے ہیں تو کافی حالات خراب ہے، یورپ والے حالات بنتے جا رہے ہیں وہاں پہ بھی۔ تقریباً ایسے ہی جا رہے ہیں حالات، اسی طرف جا رہے ہیں، صحیح کرے بس اللہ ہمارے حال پہ رحم، اور بس یہ اگر ہر کوئی اپنی ذمہ داری مطلب اگر میرے ماتحت جو ہے نا مطلب یہ 20-25 بچے صبح آتے ہیں، 20-25 کے ساتھ ساتھ نا ان کو جو ہے مطلب کچھ تربیت بھی کروں، ان کو کچھ باتیں بتاؤں کہ یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا ہے، اس طریقے سے نا ہر پھر جو ہے نا گھر کا سربراہ ہوتا ہے، اگر وہ اپنے ماتحتوں کو وہ کرے، پھر جو ہے نا مطلب محلے کا سربراہ ہوتا ہے، پھر جو ہے نا اس طرح صوبے کا، پھر ملک کا نا اگر ہر کوئی اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرے تو شاید اس میں کافی حد تک نا بہتری آ سکتی ہے، لیکن ہم لوگ مسئلہ یہ ہے نا کہ ہم لوگ کر نہیں رہے نا۔ نہیں تو یہ کون کرے گا ویسے آپ کے خیال میں؟ ہم نہیں کر رہے تو کون کرے گا؟ سر میں تو سمجھتا ہوں جس کو جو ذمہ داری بنتی ہے نا، جیسے میں نے آپ کو اپنی مثال دی ہے نا، ہمارے پاس میرے ماتحت جو ہے نا مطلب 20-25 بچے پڑھتے ہیں، صحیح ہے، اگر میں ان کی تربیت کروں پھر جو ہے نا مطلب اس طرح کر کے جو ہے نا مطلب افراد جو میرے ماتحت ہیں صحیح، پھر وہ ان کی کروں، پھر جو ہے نا اس کے علاوہ جو مطلب میرے متعلقین ہے صحیح، اس حساب سے لے کے چلو، پھر محلے کا امام آتا ہے، پھر محلے کا کوئی بڑا آتا ہے، چیئرمین آتا ہے، اس طرح کر کر کے نا اگر ہر کوئی اپنی ذمہ داری سمجھ کے نا اس طرح جو ہے نا مطلب تھوڑا تھوڑا کر کے نا کام شروع کر دے تو آ سکتے ہیں، ورنہ جو ہے نا مطلب اگر ہم ایک دوسرے کی طرف دیکھتے رہیں گے تو پھر حالات بگڑتے ہی جائیں گے اور ہم دیکھتے ہی رہ جائیں گے۔ اچھا ایک چیز اور بتائیے، آپ نے یہ بات کی، جی جی آپ تو بڑے اچھے انسان ہیں اور بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں ماشاءاللہ، لیکن کچھ بڑی ہمیں یہ مہربانی بھی سر۔ اطلاع ملتی رہتی ہے سوشل میڈیا سے بھی اور نیوز میں بھی کہ آئے دن مدرسے میں کچھ ایسے کام بھی ہوتے ہیں، کبھی کسی پہ الزام لگ جاتا ہے، کبھی ایسی تصویریں بھی ویڈیو بھی چل رہی ہیں جو ویسے ہی انسان دیکھ نہیں سکتا، تو یہ کیوں اس طرف یہ چکر چلا گیا یہ سب کچھ؟ سر میں تو سمجھتا ہوں نا، جہاں تک میرا انداز ہے، میں تو خیر مطلب ہمارے رہائش یہاں تقریباً یہ 1995 سے ہم لوگ یہاں رہ رہے ہیں نا، پیچھے میرا تعلق دیر سے ہے۔ اچھا ہاں میں مطلب یہاں پہ جو ہے نا مطلب میں گھر ہوتا تھا اور جو ہے نا صبح جاتا تھا مدرسے اور شام کو آتا تھا نا، یہ رہائشی مدارس سے ان کا مجھے زیادہ نہیں پتا، لیکن اگر دیکھا جائے نا سر تو اچھے برے لوگ ہر محفل میں، ہر جگہ میں، ہر جو ہے نا مطلب طبقے میں جو ہے نا مطلب آپ کو مل سکتا ہے، یہ نہیں کہ سارے اچھے ہو یا سارے برے ہو۔ لیکن تو اچھے برے کی آپ نے بات کی، ہمارا تو مذہب جس طرح بتاتا ہے تو برے تو بہت کم ہونے چاہیے، زیادہ تو اچھی ہونے چاہیے نا آپ کے خیال میں؟ جی جی بالکل زیادہ اچھے ہونے چاہیے، لیکن بس بدقسمتی سے جو ہے نا مطلب یہاں سب کچھ الٹ چل رہا ہے نا۔ ہم۔ اچھا ادھر ایک بہت ایک سارے جو چیز ہے نا میں نے اور مطلب یہاں بیٹھ کے دیکھی یورپ میں، کیونکہ یہاں پہ کسی کو مذہب سے دلچسپی نہیں، ہر بندے کو آزادی کے ساتھ جو مرضی، کوئی نماز پڑھے کوئی نہ پڑھے، کوئی کسی کو کہتا نہیں یہاں پہ نا، کیونکہ یہ انگریز ہے یا جرمن ہے، وہ اگر جی وہ جی اپنے گرجا گھر میں جانا چاہیں، نئی نسل تو جاتی نہیں نا ان کی، بہت کم ہوں گے، کوئی جی چند ایک بڑے جو ان کے بوڑھے ہیں وہ جاتے ہیں، مگر جی جی ہمارے وہاں پہ ایک دوسرے کے حساب کا بڑا فکر رہتا ہے، اپنا چاہے سسٹم ٹھیک نہ چل رہا ہو کہ فلاں بندہ جو وہ غلط چل رہا ہے، فلاں مذہب کا بندہ غلط عبادت کر رہا ہے، تو اس طرف ہی زیادہ توجہ دیتے ہیں، اپنے حالات ٹھیک نہیں کرتے، اس کی کیا وجہ آپ کے خیال؟ سر یہ بات بالکل آپ کی صحیح ہے، یہاں پہ یہ چیز ہے کہ ہم لوگ مطلب جو ہے نا خود تو مطلب نماز کا پتہ نہیں ہوگا، لیکن دوسرے کی طرف ہم انگلی اٹھائیں گے کہ یار وہ فلانا جو ہے نا مطلب وہ نماز نہیں پڑھتا، یا فلانا یہ کرتا ہے، فلانا وہ کرتا ہے، کہ اگر ہم اپنی جو ہے نا سراپے پہ نظر دوڑائے نا تو ہم اس سے کہیں زیادہ جو ہے نا مطلب گئے گزرے ہوں گے، لیکن یہ بس ایک ماحول اس طرح بن گیا اب سر جو ہے نا مطلب ایک خرابی تو نہیں کہ جس کو بندہ جو ہے نا مطلب جس پہ روئے یار یہ ہونا چاہیے، مطلب کئی خرابی ہیں اس طرح جو مطلب جس کی توجہ، جس کی طرف توجہ کی ضرورت ہے، اصلاح کی ضرورت ہے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہم جو ہے نا مطلب دوسروں کی طرف انگلی اٹھاتے ہیں اور خود جو ہے نا مطلب دیکھتے نہیں ہے نا۔ نہیں تو یہ لیکن بات سر آپ کی یہ صحیح بتائیے، یہ تو بات آپ نے اچھی کہی، تو یہ اب اگر وہاں پاکستان میں دیکھے تو لوگ جو ہے ان کو بھی مذہبی آزادی نہیں ہے، دوسرے مذہب کے لوگ جو ہے وہ بھی پریشان رہتے ہیں، تو یہ علماء نے آپ کے خیال میں لوگوں کو غلط تعلیم دی یا سیاستدانوں نے دی؟ کس کا قصور ہے؟ سر میں تو سمجھتا ہوں نا کہ کچھ متشدد ہوں گے علماء نا بیچ میں، جو مطلب لوگوں کو غلط ذہن سازی کر رہے ہوں گے شاید، تو پھر وہ بات جو ہے نا اس طرف نکل جاتی ہے۔ ہم۔ اچھا آپ کے خیال میں کوئی وہاں پہ آ جائے اور اپنے آپ کو
किसी मजहब का बताए तो उसको वहां पे कहते हैं जी आप काफिर हैं, फौरी तौर पे फतवा आ जाता है। नहीं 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 सर, ये बात गलत है बिल्कुल। ये होता है सर, लेकिन ये ऐसा होना नहीं चाहिए। आप यकीन करें, जो मेरे मुतालिकीन है ना, जो मेरे साथ उठने बैठने वाले लोग हैं, हम जिस मोहल्ले में रहते हैं, यहाँ पे मेरे पास जो है ना मतलब शिया अली तशी भी है, बरेलवी हजरात भी है, और जो है ना मतलब अहले हदीस भी है। ऐसे हम लोग जो है ना मतलब कई प्रोग्रामों में जो है मतलब इस तरह शिरकत करते हैं, और हमारी जो है ना अच्छी खासी दुआ सलाम है, मतलब एक दूसरे के साथ उठना बैठना। बाकी उसका अपना जो है ना मतलब वो है, मेरा अपना है। लेकिन मैं आप जो है ना मतलब ला इकराह फी दीन, दिन के अंदर कोई जबरदस्ती नहीं कि आप जो है ना मतलब किसी के ऊपर अपनी मर्जी मुसल्लत कर दो कि आपने ये करना है, वो नहीं करना, ये नहीं करना, वो नहीं करना। बस ये तो मतलब हर किसी का अपना एक वो है ना। आप नहीं, लेकिन ये मुझे कर सकते हैं। बताइए कि हमारे, क्योंकि पाकिस्तान में इस तरह के वाकयात भी होते हैं कि पार्लियामेंट लोगों के फैसले करने शुरू कर दे। आपकी ये जो पार्लियामेंट है, इनको इस्लाम का इल्म है? वैसे आपका क्या ख्याल है? नहीं सर, इसमें मतलब शायद बहुत कम लोग होंगे जिनको मतलब मालूमात होगी, जिनका इल्म होगा। बाकी तो अक्सरियत आपने वो वीडियो वगैरह देखी होंगी ना, जिसमें वो सूर्य इखलास की तिलावत तक भी है ना मतलब वो नहीं करते ना हमारे हाँ जी, हमारे वो तो सर है। आपके आपके पीपल्स पार्टी के है ना, वो हाँ हाँ, रहमान मलिक। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसके अलावा और कई भी है, मतलब वो जो है ना मतलब एक इस तरह की वीडियोज आती है, मतलब हमारे जो यंग जनरेशन है वो तो खैर पुराने तो पुराने है ना, उनको गुस्ल के फराइज तक का नहीं पता, नमाज की रकतों का तक नहीं पता, सही है, और जो है ना मतलब पाकी नापाकी का नहीं पता। तो आगे जो है ना मतलब बाकी मामलात की क्या फिर पूछेंगे ना। नहीं तो ये तो लोगों को आके बताते हैं कि जनाब आप जो है मुसलमान नहीं है, हम मुसलमान हैं, अच्छे हैं। तो इनको खुद इस्लाम का इल्म नहीं है। फिर ये वहां पर कहते हैं जी दयानतदार जो होगा वही पार्लियामेंट में जाएगा। तो इन सब पे तो इल्जामात होते हैं कि ये जिस तरह नवाज शरीफ लंदन में बैठा हुआ है, जरदारी पे इल्जामात है, दूसरों पे। तो फिर पाक साफ लोग किधर हैं पाकिस्तान के? सर पाक साहब को यहाँ पे मिलना बड़ा मुश्किल है, तकरीबन सब ऐसे ही है। बड़ा मुश्किल है। हम्म। नहीं तो कहाँ से लाएंगे फिर? ये अंग्रेज वापस आ जाएं, वो आके बताएं इनको कि क्या कवानीन है। नहीं नहीं सर, ये है कि हम मतलब अगर हम आप हर हर कोई अपनी जिम्मेदारी जो जितनी उसकी बनती है ना, वो पूरी करने की कोशिश करे तो काफी हद तक ना इसकी जो है ना तलाफी हो सकती है, इसका इजाला हो सकता है। बाकी इसका कोई जो है ना मतलब वो नहीं, अखलाकी तौर पर ना हम लोग जो है ना मतलब जो आप बता रहे ना कि गोरे इस तरह कर रहे, वो कर रहे, ये काम हमारे करने के थे, लेकिन हम्म। हमने छोड़ दिए, अब उन्होंने अपना लिए, सही है। तो ये तो हमारी अपनी फिर कमजोरी है ना। यूरोप में कभी आप आए हैं? नहीं सर, मैं तो कराची से बाहर निकले ही नहीं वो हूँ। काफी सारे। अच्छा, तो नहीं कोई रिश्तेदार वगैरह यूरोप में रहते हैं? नहीं सर, कुछ भी नहीं है। बस कुछ ये एक दो तीन रिश्तेदार है, बस दुबई सऊदीया में होते हैं। बाकी जो है ना मतलब इधर यूरोप की तरफ कोई भी नहीं है। अच्छा, मगर मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि यहाँ पे कवानीन है और उस पे अमल किया जाता है, उसके मुताबिक यहाँ पे फैसले होते हैं। यहाँ पे एक लॉर्ड जी नजीर है, उनको कल जी सजा जी सुनाई पाकिस्तानी है, 2-3 दिन पहले 5 साल 6 माह की सजा हुई है। जी वो जी जी, पार्लियामेंट के, अखबार में पढ़ा था। पता चला आपको? जी अखबार में पढ़ा था शायद। हाँ जी, ये किसी बच्ची और बच्चे ने इल्जाम लगाया था, तो वो उसके मुताबिक तो 41 साल बाद ये केस खुला है। हमारे पाकिस्तान में इस तरह के केस खुलते हैं? नहीं नहीं सर, यहाँ तो मतलब रोजाना के हिसाब से जो केस होते हैं उसको कोई नहीं देखता, तो फिर जो है ना मतलब इतने पीछे जाके कौन देखता है। अच्छा, ये बताइए कि 2 साल पहले शादी हुई, पसंद की शादी की है आपने? ये घर वालों की पसंद से हुई तो है, कितना मेरी खर्चा पसंद है। आया? वहां पे शादी सादगी से की, कोरोना के दिनों में की थी? नहीं सर, कोरोना से कुछ ही पहले हुई है। अच्छा, इसका मतलब खर्चा हो गया फिर। खर्चा नहीं सर, तकरीबन 4-4.5 लाख तक मतलब टोटल खर्चा वगैरह है बस। अच्छा, तो चले, अल्लाह ताला बरकत करे। मगर आपके तासरात बड़े अच्छी हैं। मैंने इसलिए आपसे बातचीत की क्योंकि मुझे रोजाना इतने मैसेज आते हैं कि ये हम ऑनलाइन कुरान मजीद पढ़ाते हैं, लेकिन अक्सर ये कह रहे हैं कि पैसे हम लेते हैं। तो नहीं नहीं मैंने कहा सर, मैं आपसे पूछता हूँ, मगर आपने वजाहत कर दी तो बड़ा अच्छा लगा जनाब आपसे गपशप करके। मैंने कहा थोड़ा टाइम आपका भी ज़ाया करे और बढ़िया। कोई बड़ी पता मेहरबानी, करे। आपसे तो बात करके कराची बहुत अच्छा। कराची के हालात ठीक है अब? सर कुछ बेहतर है, कुछ गुजारा है, बस पहले जैसे मतलब खराब जैसे होते थे ना, वो नहीं है, अब बेहतर है काफी हद तक। महंगाई वगैरह, इमरान खान ने वो दूध और शहद की नहरें नजर आई सर कहीं पे? सर महंगाई बस ये जो है ना हमारे लिए मसला बनी हुई है, बाकी तो बस शुक्र है, अल्लाह का, गुजारा चल रहा है। अच्छा। अच्छा, ये बताइए कि ये आपके ख्याल में इमरान खान दोबारा आएगा? सियासी बातें भी होती हैं मस्जिद में कि कोई नहीं होती? जी सियासी बातें होती हैं?
सर सियासी बात है हमारे यहाँ तो मतलब ज्यादा मतलब वो नहीं है, खास इस पे वो नहीं होता, बस कभी कभार अखबार वगैरह पढ़ लेते हैं तो थोड़ा बहुत पता चल जाता है कि क्या चल रहा है ना, बाकी तो ज्यादा में इस चीज को वो नहीं है। अच्छा चले, बहुत शुक्रिया। आपसे अच्छा लगा बातचीत करके, फिर भी राब्ता रहेगा। मैं आपको अपना नंबर भी भेज देता हूँ इंग्लैंड का। ठीक है सर, बढ़िया। हम यूरोप इंग्लैंड में होते हैं। हाँ, मैं ज्यादा इंग्लैंड में होता हूँ, आजकल जर्मनी में हूँ। फिरते रहते हैं अच्छा यहाँ पे ना। यहाँ पे कोई वीजे की जरूरत नहीं है हमारे लोगों को, जिधर मर्जी चले जाए मुंह उठा के ना। जी जी। चले, सर पाकिस्तान का ताल्लुक कहाँ से है? पाकिस्तान मेरा तल्लक रबुआ से है। रबुआ सुना होगा आपने? रबुआ? सर ये पंजाब में गई है शायद। हाँ जी, या सिंध रबुआ। में? मुझे 36 साल हो गए अब तो इधर, ये पंजाब में है। सही, ठीक है सर। ओके सर, थैंक यू। ठीक है सर, ओके सर, अल्लाह हाफिज। अच्छा नादी, ये मैंने इनको बताया नहीं है, नॉर्मल तो बताना चाहिए, लेकिन पता नहीं क्यों साहब है, बातचीत आपको मैंने इसलिए सुनाई कि यहाँ पे ऑनलाइन कुरान-जीत के मैसेज आते हैं, तो मैंने कहा आपको ही पता चले। लेकिन एक अच्छे इंसान है ये, मेरा ख्याल उसके बावजूद पाकिस्तान की हालत ठीक नहीं हो रही। जुड़े रहे 9 टीवी इंटरनेशनल के साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज।